वेलकम बैक जी। ऑडियो लीक्स के ऊपर हम बात कर रहे हैं और ऑडियो लीक्स के हवाले से एक अहम पहलू जो है वो ये भी है कि ये बिल्कुल मुल्क की सलामती के लिए ख़तरा एक बात साबित हो सकती है कि आपके प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर जो बातें होती हैं वो इस तरीके से जो है वो लीक हो रही हैं और आगे क्या क्या होने वाला है ये मेरे ख्याल में हम में से किसी को भी नहीं पता, क्योंकि इस तरह की चीज़ें आ रही हैं कि ये भी लीक हो सकता है, कुछ वीडियोज़ भी आ सकते हैं, कुछ ऑडियोज़ भी आ सकते हैं। तो सलामती कमेटी ने तहकीकात के लिए आला इख्तियाराती कमेटी की तश्कील की मंजूरी तो दे दी है, लेकिन फिर भी बुखारी साहब बड़े अहम सवालात उठ रहे हैं कि ये मुमकिन कैसे हो पाया, और अगर ये मुमकिन हो गया तो फिर इसका मतलब है कि बड़ा सीरियस किस्म का खतरा है जो हमारे सर के ऊपर मंडला रहा है, कोई चीज़ हमारी महफूज नहीं है। और प्राइम मिनिस्टर हाउस के अंदर से अगर इस तरह की बातें निकल जाएंगी तो फिर कहाँ तक चलेगी बात, पहुँचेगी ये बात? देखिए, इसके दो एस्पेक्ट हैं। एक इसका एस्पेक्ट ये है कि जिन्होंने इस अमरीकी बयानिए को, अमरीकी साइफर के बयानिए को इतनी हाइप दी, एक तो उनको बहुत मायूसी हुई होगी और यकीनन होनी चाहिए, इसलिए कि चीज़ें खुलती जा रही हैं। और दूसरा जो है, जो फॉलोअर्स हैं खान साहब के, वो भी बहुत मायूसी का शिकार है। मैं आपको बहुत सारी थी, वो एक हमारे प्रोड्यूसर हैं रवि साहब, एक तो वो हमें कुछ करने नहीं देते अपनी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ ना। ये दो मैं अपने नाज़रीन को दिखाना चाहता हूँ, ये दो, और पढ़ दूँगा मैं उनके उसके लिए कि वो जो इतनी हाइप क्रिएट किए हुए थे, ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ भी उनमें शामिल हैं और सोशल मीडिया के ऊपर लाखों की तादाद में इनके सपोर्टर हैं। वो दो एक ट्वीट्स मैं जो है पढ़ना चाहता हूँ। एक तो ये कि अमरीकी साजिश का भांडा फूट गया, साइफर की साजिश का झूठा बयानिया अपनी मौत मरते हुए किस तरह एक नॉर्मल मुनासरे को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हुए ना सिर्फ मुल्क को मफलूज कर दिया बल्कि मुल्क की सालमियत और सलामती, खारजा ताल्लुकात और पूरे निज़ाम को ख़तरे में डाल दिया। ये एक है। और दूसरी है, इमरान खान ने जाली साजिश के बयानिए को सिर्फ अपने वोटर्स को वरगलाने के लिए ही इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि इस जाली बयानिए को बुनियाद बनाकर फ़ौज को टारगेट किया और इसकी तकसीम और मनपसंद आर्मी चीफ की तैनाती के लिए एक हथियार बनाकर बगावत पर उकसाया। ये हो रहा है उस सोशल मीडिया के ऊपर जो आंखें बंद करके खान साहब के हर फैसले, हर अमल की तायद करता था। ये होता है नुकसान जब आप हकायक से हट के किसी चीज़ को आउट ऑफ प्रोपोर्शन बढ़ावा देते हैं या आउट ऑफ प्रोपोर्शन उसको ब्लो करते हैं, तो वो फिर उतनी ही शिद्दत के साथ वापस आती है। सही, बिल्कुल हो गया। अब इसका जो दूसरा एस्पेक्ट जिसकी तरफ आपने इशारा किया, वो आ जाता हूँ कि अगर ये हाल है कि ना हमारा प्राइम मिनिस्टर हाउस महफूज है, ना प्रेसिडेंट हाउस महफूज है, तो हम जाएं तो जाएं कहाँ जाएं? ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है। देखिए, गुजारिश ये है कि जो पाकिस्तान के VIPs की जो प्रेफरेंसेस हैं वो 13-14 के करीब लोग होते हैं जो बहुत अहम होते हैं, जिनमें प्रेसिडेंट है, प्राइम मिनिस्टर है, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, अपने चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट है, चेयरमैन सेनेट है, स्पीकर है, वगैरह वगैरह। एक बाकायदा प्रोटोकॉल की एक लिस्ट होती है, बाय द बुक। आप ये कहते हैं कि इस तरह से एग्जैक्टली बाय द बुक। इनकी मूवमेंट को मॉनिटर किया जाता है, इनके साथ मिलने वाले लोगों की कन्वर्सेशन को महफूज किया जाता है। ये एक नेचुरल SOP है, ठीक है। और ये हमारे मुल्क की एपेक एजेंसीज करती हैं, ठीक है। हमारे मुल्क की एजेंसी जो है वो जो सिविलियन है वो भी करती है, DIB कहते हैं जिसको, डायरेक्टर ऑफ इंटेलिजेंस ब्यूरो, और ISI और मिलिट्री इंटेलिजेंस ये भी करते हैं। ये सारा डाटा एक महफूज जगह जमा होता रहता है, ये कभी ना पब्लिक किया जाता है, ना इसको पब्लिक होना चाहिए, क्योंकि इसका ऑब्जेक्टिव और है। और इसका ऑब्जेक्टिव ये है कि टू इंश्योर द प्रोटेक्शन ऑफ द मूवमेंट ऑफ VVIPs एंड विज़ावी द गेस्ट जो बाहर से आए होते हैं, जो मुलाकातें करते हैं। ठीक है। अब जो असल बात देखने वाली है वो ये कि कहीं ऐसा तो नहीं है कि ये डाटा वहां से लीक हुआ है जहां जमा होता हो। इफ दैट इज द केस, इट्स इवन मोर डेंजरस। अच्छा, मेरी बात समझ रही हैं आप क्या कह रहा हूं मैं? यानी आप ये कह रहे हैं कि डायरेक्टली प्राइम मिनिस्टर हाउस से नहीं, बल्कि उस जगह पर जहां पर इसका रिकॉर्ड रखा जाता है वहां से भी लीक हो सकता है। क्योंकि जिस डाटा को क्लेम किया जा रहा है कि इतना हमारे पास डाटा, 100 घंटे की रिकॉर्डिंग है, वो प्राइम मिनिस्टर हाउस में लगे बग्स के जरिए नहीं होती, वो किसी न किसी डाटा बैंक से, वो सैटेलाइट से नहीं हो सकता। एब्सोल्युटली नॉट। जो लोग ये तासुर दे रहे हैं कि सैटेलाइट से होता है, उसमें हमारे कुछ साथी जर्नलिस्ट भी हैं, वो मेरा नहीं ख्याल कि उनको इस प्रोसेस का पता है कि कैसे इतना बड़ा डाटा जो है वो लीक हो सकता है। हैविंग सेड दैट, ये बात आपकी बिल्कुल दुरुस्त है और हम अपने नाज़रीन के साथ ये शेयर करना चाहते हैं कि इस मामले की तह तक पहुंचना 2 वजह से ज़रूरी है। एक वजह तो ये है कि लोगों का फेथ हो
کہ اسٹیٹ آف پاکستان از کیپیبل آف ڈیفینڈنگ اٹس رولنگ ایلیٹ، ایسے کہہ لیجیے آپ. اور دوسری بات یہ ہے کہ کیا ہمارے اداروں کے پاس جو ڈیٹا موجود ہے وہ اتنا ہی ولنریبل ہے؟ یہ دو سوال طے ہونے بہت ضروری ہیں، اس لیے کہ کیا آئے گا، کیا کچھ مزید ہے، اس کے اوپر بات کرنے کی میرے خیال سے ضرورت نہیں ہے. جو کمیٹی بنا دی گئی ہے، خاص طور سے جو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ کے بعد جو بنی ہے، جس پر آبویسلی ہماری جو سول قیادت ہے اور ہماری جو اسٹیبلشمنٹ اور ملٹری قیادت ہے اس کا اتفاق رائے ہے، تو ہم یہ توقع کرتے ہیں کہ وہ کمیٹی افیکٹولی اپنا کام کرے اور بغیر کسی پولیٹیکل بائس کے جو حقائق ہیں وہ قوم کے سامنے رکھے کہ یہ سب کچھ کیسے ممکن ہوا. یہ کرنا بہت ضروری ہے، اس لیے کہ ہر صبح اگر آپ کو ایک نئی لیک ملنی ہے، اگر آپ کو ایک نئی ویڈیو ملنی ہے، تو اس سے بچنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم ایک تو اس شخص تک پہنچیں جو اس کا ذمہ دار ہے، جو اس سارے کو پلے کر رہا ہے اور پاکستانی قوم کے جذبات سے کھیل رہا ہے، پاکستان کی اسٹیٹ کے انسٹیٹیوشن سے کھیل رہا ہے، اور کہ ہم انشور کریں کہ اس طرح کی لیک پھر دوبارہ نہ ہو. یہ اس کے دو بڑے آسپیکٹس ہیں. لیکن اس کا ایک اور آسپیکٹ ہے جو بہت انفارچونیٹ ہے، وہ یہ ہے کہ پاکستان ایک نیوکلیر اسٹیٹ ہے. پاکستان کے اسٹریٹجک انٹرسٹ جو ہیں اور پاکستان کے جو اسٹریٹجک معاملہ جات ہیں اس کے اوپر بھی گفتگو ہوتی ہے، آپ کو پتہ ہے. اس کے اوپر بہت ساری ایسی گفتگو ہوتی ہے جس میں اختلاف رائے بھی ہوتا ہوگا. اب اگر وہ ولنریبل ہے تو ہم تو ایز اے اسٹیٹ سیز کر جائیں گے. تو بقائی صاحب ابھی ہم کتنی ڈیفیکلٹ سچویشن میں یا ولنریبل سچویشن میں، جبکہ یہ تمام ڈیٹا جو آپ کہہ رہے ہیں کہ بہت بڑی تعداد میں ڈارک ویب کے اوپر موجود ہے. دیکھیے میں نے گزارش کی آپ سے کہ ایک تو اللہ کرے کہ ایسا نہ ہو کہ کچھ ایسا ان کے ہاتھ لگا ہو جس سے ہمیں کوئی نقصان پہنچ سکتا ہو. یہ جو پولیٹیکل منورنگ ہے، یہ جو پولیٹیکل وچ ہنٹ ہے، یہ جو پولیٹیکل گیم پلان ہے، اس کے ریلیز ہونے سے کچھ نہیں ہو جاتا، کیونکہ آگے کیا ہے جو عوام کو نہیں پتہ ہے، سب کچھ جو ہو رہا ہے. لیکن جو ہماری اسٹریٹجک انفارمیشن ہے، جو ہمارے نیوکلیئر کے حوالے سے جیسا میں نے کہا، جیسے ہمارے چائنا کے ساتھ تعلقات ہیں، جیسے سی پیک ہے، یہ اس طرح کی انفارمیشن ولنریبل نہیں ہونی چاہیے. ہم صرف دعا کرتے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ کوئی ایسی انفارمیشن ان کے ہاتھ لگی ہو جس سے پاکستان کی اسٹیبلٹی کو، پاکستان کی سولیڈیرٹی کو کوئی نقصان پہنچ سکے، یا پاکستان کے جن ممالک کے ساتھ بہت اچھے تعلقات ہیں ان کے ساتھ ہمارے تعلقات خرابی کی طرف بڑھیں. یہ ہمیں یقینی بنانا پڑے گا. ہم توقع کرتے ہیں کہ یہ جو کمیٹی بنی ہے اس کو تمام اسٹیٹ کے اداروں کی سپورٹ حاصل ہوگی اور یہ ایفیکٹولی اپنا کام کر کے قوم کو اعتماد میں لینے کی پوزیشن میں آ جائیں. اچھا بقائی صاحب، ایک آخری چیز، کوئی کوششیں کیونکہ ہم نے سنا ہے کہ جاری ہیں کہ ان لیکس کو مزید آنے سے جو ہے وہ روکا جائے، تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ کس قسم کی کوششیں ہونی چاہیے اور کتنا بہتر ہے کہ کوششیں کامیاب ہو جائیں تو ہم یہ جو ایک سچویشن اس میں سے نکل آئیں؟ بہت نازک ٹائم سے ہم گزر رہے ہیں، سیاسی طور پہ مشکلات کا شکار ہے پاکستان. کیا ایک تو یہ چیز اور دوسرا کیا محرکات ہو سکتے ہیں اس وقت اس طرح کی لیکس کے آنے کے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ میں سنجیدگی سے یہ مانتا ہوں کہ اسٹیٹ کے سارے ادارے اور سٹنگ گورنمنٹ یہ سنجیدہ ہے اس معاملے میں کہ اس کے اوپر جتنی جلدی پردہ پڑے، جتنی جلدی یہ معاملہ ختم ہو جائے، اتنا ہی پاکستان کے انٹرسٹ میں بہتر ہے. صحیح ہے. ایک دوسری بات یہ ہے کہ آئندہ کے لیے اس قسم کی لیکیج جو ہے اس کو پلگ کیا جائے تاکہ آئندہ ایسا نہ ہو. اور دوسرا یہ ہے کہ ابھی تک جو کچھ آ چکا ہے سامنے اس میں صرف ایک فائدہ ہوا ہے، ایک نقصان ہوا ہے. جو نقصان ہوا ہے وہ یہ کہ جو عمران خان صاحب کا بیانیہ تھا خاص طور سے سائفر کو لے کے، اس غبارے سے ہوا نکل گئی ہے. صحیح ہے. لیکن آنے والے دنوں میں مزید کیا آئے گا، وہ کہتے ہیں نا کہ we will cross the bridges when they will come. بہت شکریہ بخاری صاحب. بالکل اس وقت مجھے پرسنلی آئی فیل کہ ہم سیاسی طور پر اتنے ایکٹیو ہیں یا اتنے متحرک ہیں کہ اگر ایک طرف کے کسی بندے کی لیکس آئیں گی تو دوسری طرف کے لوگ اس پہ سیاست کرنے کی کوشش کریں گے، اور اگر دوسری طرف کی لیکس آئیں گی تو پہلی سائڈ کے لوگ جو ہیں اس کے اوپر سیاست کرنے پڑیں گے. لیکن ایونچولی ہمیں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ نقصان ایونچولی جو ہے وہ پاکستان کا ہے، پاکستان کی عوام کا ہے، پاکستان کی سیاست کو نقصان ہے، اور خدا نہ خواستہ ملکی سالمیت کو بھی اس طرح کی چیزوں سے نقصان جو ہے وہ ہو سکتا ہے. تو یہ ایک ایسا ایشو ہے جس کے اوپر جو ہے وہ ہمیں مل کر کام کرنا چاہیے اور مل کر جو ہے وہ اس کی مذمت کرنی چاہیے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہوتا ہے. انشاءاللہ آپ سے کل ملاقات ہوگی. خیال رکھیے اپنا. اللہ حافظ.